बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान पाक का 20वां पारा, सूरह नमल की 34 आयात और 3 रुकू पर, सूरह कसस की 88 आयात और 9 रुकू, सूरह अनकबूत की 44 आयात और 4 रुकू पर मुश्तमिल है। इस तरह इस पारे में टोटल 166 आयात और 16 रुकू हैं। अल्लाह पाक ने अपनी कुदरतों का बार बार तज़किरा फ़रमाया है, उसके खालिक होने का ज़िक्र है, उसके माबूद बरहक होने का ज़िक्र है। वही रोशनी लाता है, वही रोशनी में अंधेरे बिखेरता है, वही ज़िंदा करता है, वही मारने वाला है। हकीकी तौर पे हिदायत देने वाला, ज़ुल्मतों से निकालने वाली ज़ात वही है। अपनी बारगाह की तरफ दावत देते हुए वो ख़ुद सवालात की सूरत में ये पूछता है, बार बार दोहराता है कि ज़मीन व आसमान को बनाने वाला कौन है, बारिश बरसाने वाला कौन है। ये जो बागात लगे हुए हैं, पूरी दुनिया कायनात भरी पड़ी है हरियाली से, ये कौन सजाने वाला है। ज़मीन को ठहराने वाला कौन है, इसको करार देने वाला कौन है, तारीकियों में राह दिखाने वाला कौन है। ये बार बार उसने सवालात दोहराए ताकि बेहिदायत और जिसकी अक्ल पर पर्दे पड़े हैं वो भी उसकी बारगाह की तरफ लौट आए। और ये सवालात उसके ऐसे हैं जो कम से कम इल्म शख्स के ऊपर भी बिल्कुल वाज़े हो जाते हैं। हल्का सा शऊर रखने वाला भी ये देखता है कि कोई ऐसा नहीं है जैसा हमें अल्लाह ने नवाज़ दिया है। अपनी कुदरतों के इजहार के साथ उसने अंबिया अलैहिमुस्सलाम का ज़िक्र फ़रमाया। हज़रत सय्यदना नूह अला नबीना व अलैहिस्सलाम का ज़िक्र आली 950 साल अपनी कौम में गुजारे। हज़रत सय्यदना मूसा अला नबीना व अलैहिस्सलाम, उनके इब्तिदाई अय्याम का ज़िक्र है और अल्लाह ताला के हुस्ने इंतज़ाम का कि जो फ़िरऔन हज़रत मूसा को कत्ल करने और उन्हें ख़त्म करने के लिए निकला, अल्लाह पाक ने उसी के हाथों से उन्हें तहफ़्फ़ुज़ अता किया। उनकी हमशीरा को, उनकी वालिदा को भी उन तक पहुँचाया, उन्हें आँखों की ठंडक अता की। फिर एक वक्त आया कि जवानी के आलम में एक मज़लूम का साथ देते हुए किसी मद्दे मुकाबिल को जब आपने घूंसा मारा, वो शख्स मर जाता है। अल्लाह के हुक्म से आप मदियन तशरीफ़ ले जाते हैं, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की खिदमत में रहते हैं। एक नबी दूसरे नबी से तालीम पाते हैं और उनकी खिदमत में रहते हैं। 2 बेटियों में से एक बेटी उनकी आपके निकाह में तशरीफ़ लाती हैं। फिर आप अपनी खिदमत को मुकम्मल करने के बाद, इस दौरानिए की तकमील के बाद जब आप वापस तशरीफ़ ले जाते हैं, रास्ते में एक जगह पे आपको नूर इलाही नज़र आता है, आपको नबुव्वत से सरफराज किया जाता है, आपको हुक्म मिलता है। फ़िरौन के दरबार में आप आवाज़ हक़ को उठाते हैं, बुलंद करते हैं, और जो अंजाम हुआ वो हम मुख्तलिफ़ पारों के अंदर ज़िक्र कर चुके हैं। फ़िरौन ने अपने वज़ीर हामान से ये कहा कि मैं मूसा के खुदा को देखना चाहता हूँ, बुलंद इमारत तामीर करो। चुनांचे एक बुलंद इमारत तामीर की गई, वो उस पर चढ़ा। अल्लाह पाक ने उसे ख़ाइब व खासिर किया, उसने नुकसान ही उठाया। यहाँ पे 2 बातों का तज़किरा है महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से कि ऐ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुर्दों को सुनवा नहीं सकते और गुमराह को हिदायत नहीं दे सकते। याद रखिएगा, ये माबूद होने के एतिबार से है, इला होने के एतिबार से है, खालिक होने के एतिबार से, कि इन चीज़ों की जो खल्क है, तख्लीक है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही करने वाला है। कि दिलों के अंदर अगर इस्तेदाद वो रखे तो कोई हक़ को तस्लीम करता है, अगर वो ना रखे तो कोई हक़ को तस्लीम नहीं करता। एक बात। और दूसरी बात ये है कि जिनके दिलों से हक़ ही छीन लिया गया, हक़ को कबूल करने की इस्तेदाद और सलाहियत ही छीन ली गई, ऐसे लोगों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना हक़ सुनवा सकते हैं, ना उनको हिदायत दे सकते हैं। और ये याद रखिएगा, हम यही कहते हैं कि आप हक़ उसी को पहुँचाते हैं, आप उसी को सुनवाते हैं जिसको अल्लाह चाहता है। जिसको अल्लाह नहीं चाहता आपने ना सुनवाया, ना आपने हिदायत दी। जहाँ तक रही बात आपके हिदायत देने की, आपके राह रास्त पर लाने की, तो सूरह इब्राहीम की पहली आयत मुबारका को ही पढ़ लीजिए, लितुखरिजन्नास मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर, कि आप पर यह किताब जो कुरान नाजिल किया गया है, ये इसलिए है ताकि आप ज़ुल्मतों से निकालें, ताकि आप नूर की तरफ लेके जाएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिदायत देने वाले भी हैं। मुख्तलिफ़ आयात के तनाजुर में किसी एक आयत मुबारका को समझना चाहिए। इसके अलावा हज़रत लूत अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत याक़ूब, हज़रत इसहाक़, हज़रत शुएब अलैहिमुस्सलाम का तज़किरा भी इस पारे की ज़ीनत हैं। अल्लाह पाक ने सरकश अक़वाम, उन पर बरसने वाले अज़ाब और उस अज़ाब की वजह का भी तज़किरा फ़रमाया। किसी पर चिंगाड़ आई, उनको ख़त्म कर दिया गया, किसी को गर्क़ाब कर दिया गया, किसी को ज़मीन में धंसा दिया गया, किसी पर पथराव किया गया। अल्लाह ने फरमाया ये अल्लाह का जुल्म नहीं है, बल्कि लोग ख़ुद जुल्म करते हैं। नबी सामने देखकर भी ईमान नहीं लाते, नबियों की सरताबी करते हैं और उनकी नाफरमानी करते हैं और अपने मुंह से तकज़ीब ऐसी करते हैं कि अल्लाह पाक को फिर ये गवारा नहीं है।
اور اللہ رب العزت پھر ان کو ان کے اسی گناہ کی وجہ سے عذاب میں مبتلا کرتا ہے، اور ان کے اعمال کی عمارت کو تار عنکبوت سے ایک مکڑی کے جالے سے تعبیر کیا گیا۔ عمارت اعمال کی اسی وقت مضبوط ہوتی ہے جب اللہ کی ذات پر ایمان رکھا جائے، جب اللہ کے رسولوں پر ایمان رکھا جائے۔ جب تک یہ ایمان نصیب نہ ہو تو پھر اعمال بالکل تار عنکبوت کی طرح ہی ہوتے ہیں۔ اللہ نے اپنے سرکش بندوں کے اندر قارون کا بطور خاص ذکر کیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے راستے سے اس کو دعوت دین پہنچی، یہ خزانوں کا مالک بنا، اللہ نے اس کو بے حساب نوازا، حتیٰ کہ ایک طاقتور جماعت تو اس کی صرف کلید بردار تھی جو اس کے چابیوں، اس کے خزانوں کو اٹھانے والی، اس کے خزانوں کی چابیاں اٹھانے والی تھی۔ اللہ پاک نے اس کو دیا مگر اس نے ناشکری کی۔ اللہ کے نبی اس کے سامنے آئے مگر اس نے دیکھ کر بھی ایمان قبول نہیں کیا، اور یہ سمجھا کہ یہ میری اپنی صلاحیتوں پر، میری اپنی طاقت کے بل بوتے پر ہے۔ اللہ پاک نے اس رشک بھرے خزانے کو اس کے سمیت ہی زمین کے اندر دھنسا دیا۔ لوگ خواہش یہ کیا کرتے تھے ہمیں بھی ایسا خزانہ ملے، ہمارے پاس بھی قانون کی طرح کا خزانہ ہو۔ یاد رکھیے گا، دعا یوں دیکھ کر نہیں کرنی چاہیے۔ ہو سکتا ہے کسی کے لیے کوئی خزانہ مصیبت ہو، کسی کے لیے کوئی آزمائش ہو، اللہ سے مانگے تو یہی مانگے اللہ خیر والی عطا اپنی جناب سے عطا فرما، یا اللہ جو خزانہ ہے، رزق ہے، مال ہے، اسباب ہیں، اپنی جناب سے عطا فرما، برکت والے عطا فرما۔ ورنہ قارون کو دیکھ کے بھی لوگوں نے خواہش کی تھی، اور وہ اس کے لیے اپنی خاطر ہی آزمائش بنا، اور اس کو خود بھی اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکا۔ اس میں یہ درس ہے کہ دین اللہ کی ہوتی ہے، تقسیم اللہ کی ہوتی ہے، رزق اللہ کا ہوتا ہے، جس کو چاہتا ہے وہ تنگ رکھتا ہے، جس کو چاہتا ہے وہ بھرپور نواز دیتا ہے۔ نجات پانے والے افراد کے متعلق اس نے یہ لکھا ہے کہ نجات ان لوگوں کے لیے ہے جن کو اللہ پاک نے آزمایا ہوا ہے، اور یہ آزمائش اللہ تعالیٰ کی طرف سے کھرے کو اور جھوٹے کو ممتاز کرنے کے لیے ہے۔ اور ایسا ہی نہیں کہ یہ اللہ پاک نے آزمائش صرف تمہارے لیے اتاری، یہ آزمائش تمہارے سے پچھلے لوگوں کے لیے بھی آئی ہے۔ اللہ پاک اس سے درجات بلند کرتا ہے اور تمہارے مقامات کو اللہ پاک بلند کر دیتا ہے۔ اور نجات کی دوسری راہ ان لوگوں کے لیے بیان فرمائی جو زمین میں عاجزی کرنے والے ہیں، تقوی اختیار کرنے والے ہیں، جن کے پاس توبہ ہے، جن کے پاس ایمان ہے، جن کے پاس نیک اعمال ہیں، اور جو زمین میں فساد کرنے والے نہیں ہوتے۔ ان لوگوں کو اللہ پاک ہدایت عطا فرماتا ہے، نجات عطا فرماتا ہے۔ یہاں جو کچھ بھی ہے سب کچھ مل ملا کے یہ دنیا کا ہی ساز و سامان ہے، یہ مال و متاع یہیں کا ہے۔ حقیقت میں باقی رہنے والا جو کچھ بھی ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ہے، اللہ کے پاس ہے، وہی خیر والا ہے، وہی باقی رہنے والا ہے۔ اس نے واضح طور پر کئی پاروں کے اندر یہ ذکر کر دیا تاکہ ہم لوگ تکیہ کر کے ہی نہ بیٹھ جائیں کہ یہی سب کچھ ہے، بس یہیں پہ ملنا ہے، یہیں پہ ہم لوگ آلتی پالتی مار کے اسی کے اوپر تکیہ کر لیں، ایسا نہ ہو۔ ساتھ ہی ساتھ اس نے کچھ احکام بھی نازل کیے ہیں۔ ہمارے والدین ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کی عطاؤں میں سے بہت بڑی عطا ہیں، تو بار بار کے احکامات میں یہاں آج کے پارے کے اندر بھی یہ حکم ہے کہ ان کی اطاعت گزاری کی جائے، ان کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آیا جائے۔ ہمارا حسن سلوک دنیا کے لوگوں کے لیے تو ہو، لیکن میٹھے بول اپنی والدہ یا والد کے لیے نہ ہو، یہ سوچنے کی بات ہے۔ بت پرستی سے اس نے منع کیا ہے، بت پرستی کو اس نے تار عنکبوت سے تعبیر کیا ہے۔ بھروسہ ہو اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہی ہو۔ قوم عاد، قوم سمود اور دیگر اقوام بہت سمجھدار تھیں، باشعور تھیں، عقل مند تھیں۔ ایسی عقل شاید کسی کو نہ دی گئی ہو جیسی قوم عاد و سمود کو عطا کی گئی، لیکن فرمایا شیطان کے بہکاوے میں آ گئے۔ شیطان ان لوگوں کو اپنے چنگل کے اندر پھنسا دیتا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم بھی پھنس جاؤ۔ پھر اللہ پاک نے آخر میں یہ بیان فرمایا، یہ مثالیں اللہ پاک بیان فرماتا ہے ان لوگوں کے لیے جو راہ ہدایت پا جائیں۔ راہ ہدایت وہ چاہتا تو یہی ہے کہ ہر ایک کے لیے ہو، لیکن ملتا یہ صرف نصیب والوں کو ہے۔ دینا تو وہ چاہتا ہے مگر ملتی ہدایت صرف استعداد والوں کو ہے۔ اللہ پاک ہم سے کہیں یہ استعداد نہ چھین لے۔ 20ویں پارے کے یہ چند ایک مضامین تھے جو آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو قرآن پاک کا فہم اور اس کی محبت عطا فرمائے۔